जमात शशुं शहरियत। सबक नंबर 2, समाज में पाया जाने वाला तनव्वुह। समाज में पाया जाने वाला तनव्वुह। भारतीय समाज में मुख्तलिफ ज़बानें, मज़ाहिब, तहज़ीबें, रस्म व रिवाज और रिवायात हैं। ये तनव्वुह हमारी तहज़ीबी शान है। मराठी, कन्नड़, तेलुगु, बंगाली, हिंदी, गुजराती और उर्दू जैसी मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले अफराद हमारे आसपास रहते हैं। वो अलग अलग तरीक़े से त्यौहार और तक़रीबात मनाते हैं। उनकी इबादत और पूजा पाठ के तरीक़े मुख्तलिफ हैं। गुनागूं तारीख़ी वर्सा रखने वाले इलाक़े हमारे मुल्क में हैं। उनमें तनव्वुह का लेन देन होता है। हमारे मुल्क में बरस हा बरस से रहने वाले इन मुख्तलिफ कौमों में इत्तेहाद का जज्बा पैदा हुआ है। इसी में हमारे भारतीय समाज में पाई जाने वाली यकजहती नज़र आती है। तनव्वुह ही हमारी ताकत है। मुख्तलिफ ग्रोह के साथ रहने से हमें इज्तिमाइयत का एहसास होता है। इसी इज्तिमाइयत की बिना पर अपनाइयत का जज्बा पैदा होता है। एक दूसरे के रस्म व रिवाज और तर्ज़ ज़िंदगी से आगाही हासिल होती है। हम एक दूसरे के तर्ज़ ज़िंदगी का एहतराम करना सीख लेते हैं। दूसरों के बाज़ तौर तरीक़ों को अपनाते हैं, जिसकी वजह से समाज में हम आहंगी पैदा होती है। समाजी हम आहंगी पैदा होने से मुख्तलिफ कुदरती और समाजी आफ़ात का मुकाबला हम कर सकते हैं। मजहबी गैर जानिबदारी के उसूल। भारतीय समाज में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहते हैं। उनके दरमियान हम आहंगी में इजाफ़ा हो और लोगों को अपने अक़ीदे के मुताबिक इबादत करने की आज़ादी हो, इस मकसद के तहत हमारे आइन में अहम दफ़ात दर्ज की गई हैं। भारत दुनिया का एक अहम मजहबी गैर जानिबदार यानी कि सेक्युलर मुल्क है। हमारे मुल्क में ज़बान और मज़हब का तनव्वुह बड़े पैमाने पर है। इस तनव्वुह को पूरी सेहत के साथ बरकरार रखने के लिए हमने गैर मजहबी और गैर जानिबदारी के उसूल को अपनाया है। इसके मुताबिक हमारे मुल्क में हुकूमत ने किसी एक मज़हब को बढ़ावा नहीं दिया है। हर शख्स को अपने या अपनी पसंद के मज़हब की पैरवी करने की आज़ादी है। मज़हब की बुनियाद पर अफराद में तफरीक़ नहीं की जाती है। हुकूमत तमाम मज़ाहिब के लोगों के साथ यकसा सलूक करती है। तालीम, पेशे और सरकारी मुलाजिमत के मौक़े तमाम लोगों को दिए जाते हैं। मज़हब की बुनियाद पर उनमें तफरीक़ नहीं की जाती। मजहबी और लिसानी अक़लियतों की हिफाजत के लिए आइन में ख़ुसूसी दफ़ात पेश की गई हैं। अक़लियतों को अपनी लिसानी और तहज़ीबी शनाख्त को बरकरार रखने की आज़ादी है। तालीम के तवस्सुत से अपने माशरे को तरक्की देने की भी उन्हें आज़ादी है। मजहबी गैर जानिबदारी के उसूलों की वजह से भारतीय समाज में मजहबी हम आहंगी बरकरार है। हमारी तश्कील में समाज का हिस्सा। समाज में रहते हुए हम क्या सीखते हैं, अपनी ज़ात में किन खूबियों को पैदा करते हैं, हमारी तश्कील में समाज का क्या ताउन होता है, इसके बारे में हम मालूमात हासिल करेंगे। ताउन। हर समाज फ़र्द और ग्रोह के बाहमी ताउन पर मबनी होता है। समाज में रहने वाले अफराद में बाहमी ताउन के बग़ैर समाज का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। एक दूसरे की मुश्किलात और मसाइल को हल करने के लिए बाहमी मदद और लेन देन को ताउन कहते हैं। अगर हमारे ख़ानदान के अफराद में ये रुझान न हो तो ख़ानदान का शिराज़ा बिखर जाता है। ठीक यही बात समाज पर भी सादिक़ आती है। ताउन के फ़ुक़दान के सबब हमारी तरक्की रुक जाती है और रोज़मर्रा ज़िंदगी भी रवानी के साथ नहीं चल पाती है।
تعاون کی وجہ سے سماج میں باہمی انحصار مزید مستحکم ہوتا ہے۔ سماج کے تمام افراد کو اس میں شریک کیا جا سکتا ہے۔ یہ سماج کے تمام طبقات کو ساتھ لے کر چلنے کا عمل ہے۔ آئیے بحث کریں۔ ہمارے سماج کے کمزور اور محروم طبقات اور لڑکیوں کی تعلیم و ترقی کے لیے ہمیں تعاون کرنا چاہیے۔ اب تک حکومت نے اس ضمن میں جن منصوبوں کو روح عمل لایا ہے ان کے بارے میں معلومات حاصل کیجیے۔ ان طبقات کی ترقی کے لیے آپ کیا کریں گے، اس سے متعلق جماعت میں بحث کیجیے۔ بحث کے اہم نکات سے دیگر جماعت کے طلباء کو آگاہ کیجیے۔ رواداری اور ہم آہنگی۔ جس طرح سماج میں تعاون کا جذبہ کار فرما ہوتا ہے، اسی طرح کبھی کبھی اختلاف رائے، تنازع اور تصادم بھی ہوتے ہیں۔ لوگوں کی آراء، خیالات اور نظریات مربوط اور ہم آہنگ نہ ہو سکے تو تنازع اور تصادم ہو سکتے ہیں۔ ایک دوسرے کے بارے میں تعصب اور غلط فہمی بھی تصادم کا سبب ہو سکتی ہے۔ طویل عرصے تک ان تصادم کو جاری رکھنا کسی کے لیے بھی سود مند نہیں ہو سکتا۔ مفاہمت اور سمجھوتے کے ذریعے لوگ معاملات کو رفع دفع کرنا سیکھتے ہیں۔ ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے اور رواداری کا مظاہرہ کرنے سے ہی تصادم ختم ہو سکتے ہیں۔ ہم آہنگی سے غیر محسوس طور پر بہت ساری نئی باتیں سیکھتے ہیں، نئے خیالات کو اپناتے ہیں۔ اسی سے ہماری سماجی زندگی اور زیادہ سے زیادہ خوشحال بنانے میں مدد ملتی ہے۔ ہماری اپنی ذات میں رواداری بڑھتی ہے۔ سماج کے ذریعے سماجی صحت اور امن کی بقا کا ایک آسان طریقہ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ آئیے عمل کر کے دیکھیں۔ آپ بھی کئی سمجھوتے کرتے ہوں گے۔ ذیل میں آپ ہی کے کچھ تجربات بیان کیے گئے ہیں، ان میں کچھ مزید تجربات کا اضافہ کیجیے۔ نمبر 1، جلسے گاہ کھچا کھچ بھرا ہوا ہے۔ جگہ تلاش کرنے والے شخص کو آپ اپنی بغل میں تھوڑی سی جگہ دے دیتے ہیں۔ نمبر 2، آپ گیئر والی سائیکل خریدنا چاہتے ہیں مگر آپ کی بڑی بہن کی فیس ادا کرنا ہے۔ آپ اپنی ضد اور خواہش کو بالائے طاق رکھ دیتے ہیں۔ نمبر 3، کھیت کی منڈیر کو لے کر آپ کے خاندان کا پڑوسی سے جو تنازع ہے اسے عدالت میں نہ لے جاتے ہوئے آپ نے اسے خوش اسلوبی سے نپٹا لیا۔ پڑوس کا موہن اب آپ کا اچھا دوست بن گیا۔ مختلف کردار نبھانے کے مواقع۔ سماج میں ہر شخص کو کئی طرح کے کردار نبھانے پڑتے ہیں۔ ہر کردار کی کچھ ذمہ داریاں اور فرائض طے ہوتے ہیں۔ خاندان میں اور بیرون خاندان ان کرداروں کی بنا پر ہم کئی لوگوں سے جڑتے چلے جاتے ہیں۔ اکثر و بیشتر ہمارے کردار میں تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں۔ آئیے عمل کر کے دیکھیں۔ اگلے صفحے پر دی ہوئی آپ کے موجودہ کردار کو واضح کرنے والی تصویر دیکھیے۔ 20 برسوں بعد آپ کو کن نئے کرداروں کو نبھانا ہوگا، اس کے بارے میں بات چیت کیجیے۔ سماج کا نظم و نسق۔ سماج کا نظام بہتر طریقے سے انجام پائے، اس کے لیے کچھ اصولوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ پہلے زیادہ تر رسم و رواج اور روایت کے ذریعے سماج پر قابو رکھا جاتا تھا، لیکن جدید سماج پر رسم و رواج اور روایت کے ساتھ ساتھ قانون کے ذریعے قابو رکھا جاتا ہے۔ رسم و رواج، روایت، طور طریقے وغیرہ کی بنسبت قانون کی نوعیت مختلف ہوتی ہے۔ ان تمام نکات کی مدد سے ہمارے سماج پر قابو رکھنے کا کام مختلف ادارے اور انجمنیں کرتی ہیں۔ مقامی سطح پر جو انتظامی ادارے ہوتے ہیں وہ بھی سماج پر قابو رکھنے میں اہم کردار نبھاتے ہیں۔